जी नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अज़हर शाम और आप देख रहे हैं बदतमीज़ सच। नाज़रीन, आज मैं जिस मज़हब के बारे में डिस्कस करने जा रहा हूं वो है बुद्ध मत। इसे बुद्धिज़्म भी कहते हैं। बुद्ध मत दुनिया के कदीम तरीन मज़ाहिब में से एक है, जिसकी बुनियाद 2500 साल कबल बर्र-ए-सग़ीर के इलाके में रखी गई। ये मज़हब 6ठी सदी कबल मसीह में एक रूहानी शख्सियत सिद्धार्थ गौतम से मंसूब है, जिन्हें बाद में बुद्ध यानी जागने वाला या रोशन ज़मीर कहा गया। नाज़रीन, सिद्धार्थ गौतम मौजूदा नेपाल के इलाके लुम्बिनी में पैदा हुए। वो एक ख़ास ख़ानदान से तल्लुक़ रखते थे, मगर इंसानी दुख, बीमारी, बुढ़ापे और मौत को देखकर उन्होंने ऐश व आराम की ज़िंदगी तर्क कर दी और सच की तलाश में निकल खड़े हुए। बरसों की रियाज़त और मुराक़बे के बाद इन्हें बेदारी या रोशन ख़याली हासिल हुई, जिसे नरवान कहा जाता है। और इसी तजर्बे के बाद उन्होंने इंसानों को दुख से निजात का रास्ता सिखाना शुरू किया। बुद्ध मत किसी खुदा की इबादत पर नहीं, बल्कि आम इंसानों की अंदरूनी शऊर, अखलाक और ज़हनी तरबियत पर ज़ोर देता है। नाज़रीन, इस मज़हब की बुनियादी तालीमात को 4 अजीम सच्चाइयाँ कहा जाता है, जिनके मुताबिक दुनिया दुख से भरी हुई है, दुख की वजह ख्वाहिश है, ख्वाहिशों का खात्मा मुमकिन है और इसके लिए एक रास्ता मौजूद है, जिसे 8 गुना रास्ता कहा जाता है। बुद्ध मत में इबादत का तसव्वुर दीगर मज़ाहिब से मुख्तलिफ है, क्योंकि यहाँ इबादत का मकसद किसी देवता को खुश करना नहीं, बल्कि अपने जहन को पाक और पुरसकून करना है। बुद्ध मत मज़हब के पैरोकार जो इबादत करते हैं, उसमें जो सबसे पहले ये खामोशी इख्तियार करते हैं, सांस पर तवज्जो देते हैं और अपने ख्यालात को काबू में रखने की मशक करते हैं। बुद्ध मत के राहिब, जिन्हें बख्शो कहा जाता है, सादा ज़िंदगी गुजारते हैं। बख्शो ये मज़हब के मुताबिक कह सकते हैं कि सादा गुजारते हैं, लेकिन आजकल के बख्शो बड़ी मॉडर्न है। ये जर्द या नारंगी लिबास पहनते हैं, ऑरेंज कलर का जो इनका लिबास होता है। दुनियावी लज्जतों से दूर रहते हैं और ज़्यादा वक्त अपनी इबादत और तालीम में ही गुजारते हैं। बुद्ध मत की इबादतगाह को टेम्पल, वहारा या स्टोपा कहा जाता है। ये इसके फ़िरके में भी मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता है, वो मैं वीडियो के आखिर में आपको बताऊँगा। टेम्पल उमूमन पुरसकून जगहों पर बनाए जाते हैं और इनमें बुद्ध का मुजस्मा होता है और इबादत की अलामत के लिए भी एक मुजस्मा रखा जाता है। स्टोपा गुंबद नुमा इमारत होती है। इनका गुंबद तकरीबन मंदिर और मस्जिदों से मिलता जुलता होता है। इस इमारत में जिसमें बुद्धा या इनके शागिर्दों की यादगारें महफूज की जाती हैं। बुद्ध मत में इबादत का आम तरीका यह है कि लोग टेम्पल में जाकर बुद्ध के मुजस्मे के सामने बैठते हैं, मोमबत्तियाँ या अगरबत्तियाँ जलाते हैं, फूल नज़र करते हैं और खामोश इबादत करते हैं। बाज़ लोग बुद्ध की तालीमात पर मुश्तमिल मंतर या दुआएं दोहराते हैं। बुद्ध मत का सबसे मारूफ सिंबलो धर्म चक्र है, वीडियो में आप देख रहे हैं, जो 8 गुना रास्ते की अलामत है। एक ये बात मैं क्लियर करूं कि कुछ लोगों का ये कहना है कि वो बुद्ध के आगे झुकते हैं और इससे मांगते हैं, ऐसा नहीं है। उनका कॉन्सेप्ट कुछ और होता है, जस्ट वो सामने उसके बैठे होते हैं। जो इनका सिंबलो है, इस 8 गुने बुद्ध की तालीमात की नुमाइंदगी करते हैं। इसके अलावा कंवल का फूल, बुद्ध का मुजस्मा और स्टोपा भी अहम अलामत समझी जाती हैं। बुद्ध मत की कोई एक मुक़द्दस किताब नहीं, बल्कि बुद्ध की तालीम मुख्तलिफ मजमूओं में महफूज की गई है। बुद्ध पर बाकी मज़ाहिब के लोगों ने भी एक अच्छी खासी किताबें लिखी हैं। इन किताबों में तिरिटपंग कहा जाता है बुद्ध मत की ज़बान में। बुद्ध मत वक्त के साथ मुख्तलिफ फ़िरक़ों में तकसीम हुआ, जिनमें थेरावादा, महायाना और वरियाना नुमाया है। थेरावादा बुद्ध मत श्रीलंका,
تھائی لینڈ، میانمار اور کمبوڈیا وغیرہ میں پائے جاتے ہیں۔ ماہیانہ بدھ مت چین، کوریا اور ویتنام میں عام ہے، جبکہ جریانہ بدھ مت تبت کا جو علاقہ ہے، انڈیا کا کچھ علاقے، نیپال اور منگولیا وغیرہ میں بھی پایا جاتا ہے۔ بدھ مت کے پیروکار دنیا بھر میں موجود ہیں اور ان کی تعداد کے بارے میں مختلف اندازے ہیں، مگر عام طور پر مانا جاتا ہے کہ دنیا میں تقریباً 50 کروڑ کے قریب لوگ کسی نہ کسی شکل میں بدھ مت سے وابستہ ہیں۔ ناظرین، بدھ مت بنیادی طور پر ایشیا میں پایا جاتا ہے، لیکن یورپ، امریکہ اور دیگر مغربی ممالک میں بھی اس کے پیروکار موجود ہیں۔ کیونکہ جدید دور کی عبادات میں ذہنی سکون اور بدھ فلسفہ عالمی سطح پر مقبول ہوا، بدھ مت میں جنت اور دوزخ کا تصور روایتی معنوں میں نہیں ہے، بلکہ یہ سکھایا جاتا ہے کہ انسان اپنے اعمال کے ذریعے دوبارہ جنم کے چکر میں پھنستا ہے۔ یعنی یہ کہتے ہیں کہ اگر اچھا اعمال کریں گے تو آپ دوبارہ اس چکر میں نہیں پھنسیں گے، ایک ہی دفعہ آپ کا انتم سنسکار ہو جائے گا۔ یہ جو پھنسنے کا ان کا سلسلہ ہے اسے کہتے ہیں سمسارا، سمسارا یا سمارا شاید کہتے ہیں اس کو، اور نروان حاصل کر کے اس چکر سے نجات پائی جا سکتی ہے۔ اگر آپ اچھی عبادت کریں گے تو آپ اس سے بچ سکتے ہیں۔ بدھ مت کا مرکزی پیغام یہ ہے کہ انسان نفرت، لالچ اور جہالت کو چھوڑ کے ہمدردی، عدم تشدد، سچائی اور ذہنی بیداری کے ساتھ زندگی گزاریں۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں اس کے فرقوں کی، جو میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ اس کے جو فرقے ہیں تھیراوادو، مہایان اور جریانی، یا طبی بدھ مت بھی اسے کہتے ہیں جو جریانی ہے۔ تھیراوادو بدھ مت کو قدیم ترین سمجھا جاتا ہے، جو سری لنکا، تھائی لینڈ، میانمار، ملائیشیا کے کچھ علاقوں میں بھی رائج ہے۔ اس میں فرد کی ذاتی نجات، سادہ طرز زندگی، نارمل عبادات جسے وپسانہ بھی کہتے ہیں یہ لوگ، اور راہبوں کی سخت پابندیوں پر زور دیتا ہے۔ مہایانہ بدھ مت چین میں، جاپان، کوریا اور ویتنام میں رہتے ہیں۔ یہ تھوڑا عبادات میں ایک نرم مزاج ہوتے ہیں۔ مہایانہ بدھ مت میں بودھی ستوؤں کے عقیدت اور انسانوں کی نجات کا تصور، اور عبادت میں منتروں، مجسموں اور رسومات کا استعمال بھی ہوتا ہے۔ جبکہ جو ان کا تیسرا فرقہ ہے جریانی، وجرانی، یہ جریانی اس کو کہہ سکتے ہیں، بدھ مت جو ہے وہ نیپال، منگولیا، تبت کے علاقے جو کچھ چین میں یا ہندوستان میں رائج ہے، ان علاقوں میں ہی یہ مذہب کے ماننے والے، اس فرقے کے ماننے والے پائے جاتے ہیں، جو مہایان ہی کی ایک شاخ ہے، مگر اس میں خفیہ منتر، علامتی رسومات، لاماؤں کی رہنمائی اور تیز روحانی ترقی کے طریقے شامل ہوتے ہیں۔ ان تینوں فرقوں میں بنیادی تعلیمات جیسے دکھ، نروان اور 8 گنا راستہ مشترکہ ہیں۔ 8 گنا راستہ سے مراد ان کا جو سمبلو ہے، گول سے ایسے کارنر والا ہوتا ہے، یہ سب فرقوں کا ایک ہی جیسا ہے، مگر عبادات، روحانی طریقہ کار اور مذہبی اظہار میں واضح فرق پایا جاتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ تب تک کے لیے میرے ساتھ رہنے کا بہت بہت شکریہ۔ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ایک نئے مذہب پر بات چیت کرنے کے لیے آپ کے ساتھ پھر جڑوں گا۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان اظہر شام کو اجازت دیجیے۔ شکریہ۔